السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ آپ کا خوش آمدید ہے یو ایس کامریڈ کلاسز میں۔ آج کی کلاسز میں ہم لوگ دوسرا چیپٹر کا وی وی آئی کوشچن لے کر آئے ہیں۔ چلیے ہم لوگ سوال دیکھتے ہیں۔ پہلا سوال، مٹی کا تیل کس کا مضمون ہے؟ جواب، خواجہ حسن نظامی۔ دوسرا سوال، راگ فیلر کون تھا؟ جواب، تاجر۔ تیسرا سوال، سپارہ دل کس کی تصنیف ہے؟ جواب، خواجہ حسن نظامی۔ چوتھا سوال، آگ، ہوا، پانی، مٹی میں سب سے کمتر کس کو سمجھا جاتا ہے؟ جواب، مٹی۔ پانچواں سوال، کسی خاص موضوع پر جو تحریر قلم بند کی جائے اسے کیا کہتے ہیں؟ جواب، اسے مضمون کہتے ہیں۔ سوال نمبر 6، خواجہ حسن نظامی کی کفالت کس نے کی؟ جواب، سید حسن علی شاہ۔ سوال نمبر 7، ذیل میں مضمون کون ہے؟ جواب، مٹی کا تیل۔ سوال نمبر 8، خواجہ حسن نظامی نے کس رسالے کی بنیاد ڈالی؟ جواب، نظام المشائخ۔ سوال نمبر 9، مٹی کا تیل کس طرح کا ہوتا ہے؟ جواب، بدبودار۔ سوال نمبر 10، غدر کے واقعات کو افسانوں اور ناولوں کی شکل میں کس نے پیش کیا؟ جواب، خواجہ حسن نظامی۔ سوال نمبر 11، مصور فطرت اردو کے کس نثر نگار کو کہا جاتا ہے؟ جواب، خواجہ حسن نظامی۔ سوال نمبر 12، خواجہ حسن نظامی کے والد کا نام کیا تھا؟ جواب، سید عاشق علی۔ سوال 13 نمبر سوال، خواجہ حسن نظامی کے مورث اعلیٰ میں ایک بڑے بزرگ گزرے ہیں، ان کا نام بتائیے۔ جواب، سید بدر الدین اسحاق۔ سوال نمبر 14، سید بدر الدین اسحاق کس مشہور بزرگ کے خلیفہ تھے؟ جواب، فرید الدین بابا فرید الدین گنج شکر۔ سوال نمبر 15، خواجہ حسن نظامی کی والدہ کا نام کیا ہے؟ جواب، چہیتی بیگم۔ سوال نمبر 16، راگ فیلر کس چیز کی تجارت سے بے شمار دولت کا مالک ہوا؟ جواب، مٹی کا تیل۔ سوال نمبر 17، راگ فیلر کا تعلق کس ملک سے تھا؟ جواب، امریکہ۔ سوال نمبر 18، خواجہ حسن نظامی کہاں مدفون ہوئے؟ جواب، بستی حضرت نظام الدین۔ سوال نمبر 19، خواجہ حسن نظامی کی پیدائش کہاں ہوئی؟ دہلی۔ سوال نمبر 20، جس بڑے بھائی نے خواجہ حسن نظامی کی کفالت کی ان کا نام بتائیے۔ سید۔ جواب، سید حسن علی شاہ۔ 21 نمبر سوال، خواجہ حسن نظامی کی پیدائش کب ہوئی؟ جواب، 1778۔ سوال نمبر 22، والدین کے انتقال کے بعد خواجہ حسن نظامی کی کفالت کس نے کی؟ جواب، بھائی نے۔ سوال نمبر 23، خواجہ حسن نظامی کی وفات کب ہوئی؟
जवाब 1955। सवाल नंबर 24, मजमून किस तरह के अदब में शामिल है? जवाब गैर अफसानवी अदब। पहला सवाल, शामिल नसाब मजमून मिट्टी का तेल के मजमून निगार कौन है? जवाब शामिल निसाब मजमून मिट्टी के तेल के मजमून निगार ख्वाजा हसन नज़ामी हैं। सवाल नंबर 2, ख्वाजा हसन नज़ामी की पैदाइश कब और कहाँ हुई? जवाब ख्वाजा हसन नज़ामी की पैदाइश 1878 में बस्ती हज़रत निज़ामुद्दीन दिल्ली में हुई। सवाल नंबर 3, ख्वाजा हसन नज़ामी किस बुजुर्ग की औलाद में थे? जवाब ख्वाजा हसन नज़ामी हज़रत सैयद बदरुद्दीन इसहाक की औलाद में थे, जो बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर के खलीफा थे। सवाल नंबर 4, मिट्टी का तेल तमाम तेलों में से क्यों बढ़कर है? जवाब मिट्टी का तेल तमाम तेलों में से इसलिए बढ़कर है कि बज़ाहिर तो वो बदबूदार तेल है, लेकिन उसकी अफादियत तमाम तेलों से बढ़कर है। पांचवा क्वेश्चन, आग हवा पानी खाक यानी मिट्टी में सबसे कमतर किसको समझा जाता है? जवाब इन चारों में सबसे कमतर मिट्टी को समझा जाता है। सवाल नंबर 6, ख्वाजा हसन नज़ामी के वालिद का नाम क्या था? जवाब ख्वाजा हसन नज़ामी के वालिद का नाम सैयद आशिक अली नज़ामी था। सवाल नंबर 7, ख्वाजा हसन नज़ामी का इंतकाल कब हुआ? जवाब ख्वाजा हसन नज़ामी का इंतकाल 1955 ईस्वी में हुआ। सवाल नंबर 8, चंबेली और मोतिया के तेल से भी अहम मिट्टी का तेल किसे समझा जाता है? जवाब क्योंकि मिट्टी के तेल से दुनिया में उजाला है। सवाल नंबर 9, मिट्टी का तेल देखकर लोग नाक भाव क्यों चढ़ाने लगते हैं? जवाब मिट्टी के तेल की बदबू की वजह से लोग नाक भाव चढ़ाते हैं। सवाल नंबर 10, मिट्टी का तेल बिल्कुल बेगर्ज और बेताल्लुक है, कैसे? जवाब अपनी सलाह की पॉलिसी की वजह से मिट्टी का तेल बिल्कुल बेगर्ज है। सवाल नंबर 11, मिट्टी के साथ दुनिया क्या क्या सुलूक करती है? जवाब दुनिया की मखलूक मिट्टी को अपने पांव से रोंदती है। सवाल नंबर 12, ख्वाजा हसन नज़ामी ने कौन सा रिसाला और कौन सा हल्का कायम किया? जवाब ख्वाजा हसन नज़ामी ने रिसाला निज़ामुल मशाइख जारी किया और इसी नाम से एक हल्का कायम किया। सवाल नंबर 13, ख्वाजा हसन नज़ामी ने फ़लसफ़ा किससे सीखा? जवाब ख्वाजा हसन नज़ामी ने हिंदू तीर्थ यात्रा के दौरान हिंदू साधुओं से विदानत का फ़लसफ़ा सीखा। सवाल नंबर 14, ख्वाजा हसन नज़ामी की किसी 2 किताबों का नाम लिखें। जवाब सीपाराए दिल और नज़ामी बांसरी निज़ामुद्दीन औलिया की सवानेह। सवाल नंबर 15, अदबी इस्तिलाह में मजमून किसे कहते हैं? जवाब किसी ख़ास मौजू पर जो तहरीर कलमबंद की जाए उसे अदबी इस्तिलाह में मजमून कहते हैं। तो आप लोगों को आज का क्लास कैसा लगा कमेंट करके बताएं, और इस MVVI क्वेश्चन का PDF चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।